बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। खबर शामिल करते हैं भक्कर से। 27 अक्टूबर 1947 जनूबी एशिया की तारीख का एक स्याह बाब है। आज के दिन भारत ने जम्मू कश्मीर पर कब्जे के लिए फौज कशी के आलमी बरादरी भारत पर मकबूजा जम्मू कश्मीर में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों को रोकने और अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों पर अमल दरामद के लिए दबाव डाले। ये बात ज़िले सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मलिक अमजद अली कावड़ और ज़िले जनरल सेक्रेटरी इकबाल खान बलोच, ज़िले इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी जावेद अली हाशमी, ज़िले नायब सदर जफर अब्बास ढांडला, मलिक रिजवान औलख, ज़िले डिप्टी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी इजहार जाफरी, तहसील सदर साईं परवेज कादरी, सिटी सदर डॉक्टर इशफाक ने जारी अपने एक बयान में कहा है कि उन्होंने मजीद कहा कि अब तक हज़ारों बेगुनाह कश्मीरी शहीद हो चुके हैं, जबकि कश्मीरियों की असल क़यादत पाबंद सलासल है। हम अपने कश्मीरी भाइयों और बहनों के साथ इनके हक़ खुद इरादियत के हसूल तक खड़े हैं। इनका मजीद कहना था कि गुज़िश्ता कई दहाइयों से भारतीय गैर कानूनी तौर पर ज़ेरे तसल्लुत जम्मू कश्मीर की अवाम भारतीय फ़ौज की वहशियाना जबर को बर्दाश्त कर रहे हैं। गुज़िश्ता बरसों में भारत ने मकबूजा जम्मू कश्मीर को दुनिया के सबसे ज़्यादा अक्सरियत ज़्यादा इलाकों में से एक में बदल दिया है। मज़ीद कहना था कि हम भारत के जारी मज़ालिम की शदीद मज़म्मत करते हैं। हम अपने कश्मीरी भाइयों और बहनों के साथ इनके हक़ खुद इरादियत के हसूल तक खड़े रहेंगे। ओकाड़ा से इंजीनियर की रिपोर्ट के मुताबिक सेक्रेटरी लाइफ स्टॉक पंजाब साकिब अली अतील ने लाइफ स्टॉक प्रोडक्शन रिसर्च इंस्टीट्यूट बहादुर नगर फार्म ओकाड़ा का दौरा किया। इस दौरान डॉक्टर सजाद हुसैन डायरेक्टर जनरल रिसर्च और डॉक्टर हक नवाज एडिशनल डायरेक्टर लाइफ स्टॉक ओकाड़ा भी इनके हमरा थे। इस मौके पर उन्होंने खसूसी इजलास की सदारत भी की। सेक्रेटरी लाइफ स्टॉक के पंजाब साकिब अली अतील ने अपने वफ्द के हमरा बहादुर नगर फार्म ओकाड़ा का दौरा किया। डॉक्टर मकसूद अख्तर डायरेक्टर लाइफ स्टॉक प्रोडक्शन रिसर्च इंस्टीट्यूट बहादुर नगर ने उनका इस्तकबाल किया, जिसके बाद सेक्रेटरी लाइफ स्टॉक ने अदारा हज़ा के खुसूसी इजलास में शिरकत की। डॉक्टर मकसूद अख्तर ने इदारा के मकासद और सरगर्मियों के बारे में तफसील से आगाह किया। दौरान ब्रीफिंग सेक्रेटरी लाइफ स्टॉक ने इदारा में काम करने वाले साइंसदानों और रिसर्चर्स के काम को तसल्ली बख्श करार दिया और जदीद तहकीकाती तकनीक अपनाने का कहा। सेक्रेटरी लाइफ स्टॉक ने इदारा में जारी रिसर्च में मजीद बेहतरी के लिए हिदायत जारी की और इस मकसद के लिए फंड जारी करने का अहद किया। इस मौके पर उन्होंने मीडिया के नुमाइंदों और फार्म हज़रात से खुसूसी गुफ्तगू की और उनके सवालात के जवाब दिए और हुकूमत पंजाब की जानिब से किसान भाइयों और गरीब खानदानों के लिए आने वाले तरक्याती स्कीमों बारे आगाह किया, जिसमें साउथ पंजाब में गरीब खानदानों में मुफ्त जानवरों की तकसीम के साथ साथ जानवरों की मुख्तलिफ बीमारियों की वैक्सीनेशन की मुफ्त फराहमी जैसे मनसूबा जात शामिल हैं, जिनकी बदौलत गुर्बत में कमी और मुल्क में खुशहाली आएगी। इसके बाद सेक्रेटरी लाइफ स्टॉक ने इदारा के मुख्तलिफ शोबा जात का तफसीली दौरा किया और तमाम शोबा जात में होने वाले कामों को तसल्ली बख्श करार दिया। मौजूद है, जो पूरे मुल्क में कहीं पर कोई स्टफ नहीं है, यहाँ पर जरूर मौजूद है। तो हमारे पास पोटेंशियल है। अभी मेरे लिए बड़ा हैरान कुन बात थी कि 2005-06 में इस अदारे ने क्रॉस ब्रीडिंग पर काम शुरू किया और बहुत से एग्जॉटिक एनिमल को लाया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो भी गवर्नमेंट की प्रायोरिटीज रही वो प्रोजेक्ट आगे ना बढ़ सका। अब इस साल हम वो प्रोजेक्ट नए सिरे से ला रहे हैं, जहाँ पर हम तकरीबन 12 लाख ऐसी गाय, ऐसे जानवर जिनकी कोई ऐसा नस्ल नहीं जैसे कि हमारे मखसूस नस्लों के अलावा है, जिनका ना वज़न अच्छा होता है, ना जिनसे दूध की प्रोडक्शन होती है, बस नंबर ऑफ एनिमल में हम जैसे तादाद में सिर्फ मौजूद हैं। जमात इस्लामी के अमीर हाफिज नईमुर रहमान ने कहा है कि 26वीं तरमीम में आइन के साथ खिलवाड़ किया गया है। कौम कभी इनको माफ नहीं करेंगे। लोगों को लॉन्ग मार्च के लिए तैयार कर रहे हैं। रेफरेंडम के लिए भी अवाम के पास जाएंगे। कंपनी बाग सरगोदा में मुनक्किदा खसूसी जलसे से खिताब करते हुए हाफिज नईमुर रहमान ने कहा है कि हम इस निज़ाम को कबूल नहीं करते जिसमें जालिमों को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। हम नहीं चाहते कि सिविल नाफरमानी की तहरीक चलाए। सीधी उंगली से घी नहीं निकलना तो ऑप्शन मौजूद हैं। उन्होंने कहा है कि बड़े वडेरे और जागीरदार छोटे किसानों और काश्तकारों का इस्तेहसाल कर रहे हैं। कौमी इदारे, एयरलाइन, स्टील मिल्स और रेलवे दिवालिया कर दिए गए हैं। होते हैं इन इदारों को बोझ नहीं उठा सकते। अगर ये इन इदारों को बोझ नहीं उठा सकते तो हम इन हुक्मरानों को बोझ नहीं उठा सकते। उन्होंने कहा कि हम अवामी राय और अवाम राज के जरिए बिजली और या बिल्स अदा न करने की तहरीक चलाएंगे। अगर हुकूमत ने ऐसे IPPs को बिजली पैदा नहीं कर रहे, इनकी अदायगी बंद ना की तो हम मजबूर होंगे। अदारों की 5 IPPs को भी जल्द रेगुलाइज करेंगे और गैर कानूनी वसूलियाँ चंद
کرائیں گے۔ سرکاری تعلیمی سیکٹر کو تباہ کر دیا گیا ہے، 13,000 سرکاری اسکولوں کو NGOs دینے کی تیاری کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ پارلیمنٹ میں اس وقت 2/3 زیادہ لوگ موجود ہیں جو فارم 47 کے پیداوار ہیں، انہیں ووٹ نہیں ملے، کم پر مسلط کیے گئے۔ کیسے ممکن ہے کہ یہ لوگ اپنی مرضی کے عدلیہ، مرضی کا عدل اور انصاف کا نظام بنائیں؟ ساز باز کر کے 26ویں آئمہ ترمیم نے آئین کا حلیہ بگاڑ دیا ہے، اپنی اجارہ داری کے لیے ایسے فیصلے کر رہے ہیں۔ یہ لوگ انصاف خریدنے والے ہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ طلباء کو ان کا حق دیا جائے اور 40 سال سے لگائی گئی طلباء یونین سے پابندی اٹھائی جائے۔ جماعت اسلامی کے صوبائی امیر ڈاکٹر طارق سلیم، ضلعی امیر اویس قاسم طلعت سمیت دیگر موجود تھے۔ حافظ نعیم الرحمان کی آمد پر روایتی پگ پہنائی گئی اور آتش بازی کا مظاہرہ بھی کیا گیا۔ کے نام پر ڈرامہ کیا گیا ہے۔ اس میں تو بلوچستان کے 2 سینیٹرز نے بھی اپنا ووٹ ڈالا ہے، تو وہ بھی تو بلوچ ہیں، انہوں نے کیسے ووٹ ڈال دیا؟ اور اسی طرح وہاں تو سب ایک ہوتے ہیں، ان کی کوئی قوم نہیں ہوتی، ان کا کوئی فرقہ مسلک نہیں ہوتا۔ دیوبندی بریلوی ایک ہو جاتے ہیں، شیعہ سنی ایک ہو جاتے ہیں، اور قوم کو دیوبندی بریلوی میں تقسیم کرتے ہیں، قوم کو شیعہ سنی میں تقسیم کرتے ہیں، قوم کو پنجابی اور بلوچ میں اور پختون اور مہاجر میں اور سرائیکی اور ہزارے وال میں اور سندھی اور مختلف قوموں میں تقسیم کرتے ہیں۔ تو ان چالوں کو سمجھ لو، ہم ایک دوسرے کا مقدمہ ایک دوسرے کے شہروں میں لڑیں گے انشاءاللہ۔ پورا پاکستان ہر مظلوم کی پشت پر کھڑا ہوگا، ہر لاپتہ فرد کی پشت پر کھڑا ہوگا، لیکن ہم سازشوں کا شکار نہ ہوں، ہم امریکی کیمپ میں نہ جائیں، ہم بھارتی کیمپ میں نہ جائیں، اور اس غصے اور نفرت کو ملک دشمنوں کے لیے استعمال نہ ہونے دیں۔ تو انشاءاللہ اس ملک سے، ان ظالموں سے ہم اپنا جو ہے وہ اس ملک چھڑوا لیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اس لیے یہ جو IPPs مافیا ہمارے سروں پر مسلط ہے، یہ جماعت اسلامی ہے جس نے اس کے خلاف جد و جہد کی ہے۔ لوگ تو جانتے بھی نہیں تھے۔ مجھے یاد ہے میرے پاس ایک مرتبہ یہ اطلاع آئی تھی کہ ایک IPP ایسی تھی کہ جس کو سال میں 28 ارب روپے دیے گئے تھے اور اس نے 1 میگا واٹ بجلی بھی نہیں پروڈیوس کی تھی۔ 28 ارب روپے، 2800 کروڑ روپے اس کو دیے گئے تھے۔ ہم نے اس کا تعاقب جب سے ہی شروع کر دیا، اور اب کئی برس کے بعد جب یہ مسئلہ ایک قومی مسئلہ بن گیا، ہم نے دھرنا دیا، ہم نے احتجاج کیا، ہم نے حکومت کو مجبور کیا کہ وہ ہم سے ایک تحریری ایگریمنٹ کرے، اور پھر ہم گھر نہیں بیٹھ گئے۔ ہم نے پاکستان کے عوام اور تاجروں کے ساتھ مل کر تاریخ ساز ہڑتال کی، دھرنے دیے ہیں، تحریک ہماری جاری ہے۔ اور ملک بھر کی طرح جیکب آباد میں بھی کشمیری بھائیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے یوم سیاہ منایا جا رہا ہے۔ جماعت اسلامی کی جانب سے کشمیری بھائیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی۔ ریلی جماعت اسلامی کے دفتر سے نکالی گئی، جس میں ضلع امیر ابوبکر سومرو کی قیادت میں اور کارکنوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ شرکاء کا کہنا تھا کہ بھارتی حکومت کئی سالوں سے کشمیریوں پر ظلم کر رہی ہے۔ مظاہرین اقوام متحدہ اور اسلامی ممالک سے کشمیری عوام پر ظلم بند کرنے کا مطالبہ کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخو پورہ سے ہماری نمائندہ غالب عباس کی رپورٹ کے مطابق فیکٹری میں آتش زدگی، آگ لگنے کا واقعہ فیصل آباد روڈ پرانی اولمپیا فیکٹری نزد بکی اسٹاپ پیش آیا۔ کالر کے مطابق شارٹ سرکٹ کی وجہ سے کاٹن کو آگ لگی۔ کال موصول ہوتے ہی ریسکیو 1122 کی فائر فائٹنگ ٹیموں کا فوری رسپانس۔ ریسکیو 1122 کی فائر فائٹرز نے انتہائی جامشانی سے فائر فائٹنگ کرتے ہوئے آگ پر مکمل قابو پا لیا۔ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر کی ہدایات پر 2 فائر وہیکلز میں 4 ایمرجنسی گاڑیوں نے آپریشن میں حصہ لیا۔ لیا چوک اعظم ڈسٹرکٹ رپورٹر کاشف کے مطابق فقیران در مصطفیٰ میرج پروجیکٹ لیا کے ذریعے تمام 6 یتیم اور انتہائی غریب بچیوں کو ضروری سامان جہیز حوالگی کی تقریب منعقد۔ تقریب 25 اکتوبر بروز جمعہ لیا کے نجی ہوٹل میں منعقد ہوئی۔ تقریب میں 6 یتیم اور غریب بہنوں بیٹیوں کے لیے اہل ثروت اور مخیر حضرات کے تعاون سے جہیز کا سامان ان کے خاندان کے حوالے کیا گیا، جس میں ضروریات زندگی اور روزمرہ استعمال کی اشیاء شامل تھی۔ مفہوم حدیث آپ مخلوق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کیجئے، اللہ رب العزت بروز حشر آپ کے لیے آسانیاں فرمائے گا۔ الحمدللہ فقیران در مصطفیٰ میرج پروجیکٹ کے تحت یتیم، نادار، ضرورت مند اور انتہائی غریب تقریباً 60 سے زائد بچیوں کی شادیاں پایہ تکمیل تک پہنچ چکی ہیں اور آئندہ ہر 4 ماہ بعد یہی تسلسل قائم و دائم رہے گا۔ تقریب میں سول سوسائٹی، وکلاء، ڈاکٹرز، علماء، پروفیسر، صحافیوں اور دیگر احباب کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ آخر میں تقریب میں شرکت کرنے والے تمام احباب کے لیے شائع کا اہتمام بھی کیا گیا۔
हरून आबाद से कॉटन जीनर्स एसोसिएशन हरून आबाद नौ मुंतखब सदर और जनरल सेक्रेटरी की हलबरदारी के हवाले से बंधन हॉल में तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में पाकिस्तान कॉटन जीनर्स एसोसिएशन के अहदेदारान ने खुसूसी शिरकत की। वाइस चेयरमैन पाकिस्तान कॉटन जीनर्स एसोसिएशन इशफाक रामे ने नौ मुंतखब सदर मियाँ इमरान और जनरल सेक्रेटरी खालिद जावेद से हल्फ लिया। तकरीब हलबरदारी में पाकिस्तान कॉटन जीनर्स एसोसिएशन के चेयरमैन चौधरी वहीद अरशद, वाइस चेयरमैन इशफाक रामे, साबिक चेयरमैन चौधरी हफीज़ और साबिक वाइस चेयरमैन हाफिज लतीफ़ ने खुसूसी शिरकत की। तकरीब में हरून आबाद के कॉटन जीनर्स, आरतियान, गला मंडी, सियासी समाजी शख्सियात ने भी शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए मुकर्रीन ने जीतने वाले इमरान ग्रुप के पैनल को मुबारकबाद पेश की और उम्मीद ज़ाहिर की कि वो अपनी यूनियन को दरपेश मसाइल को ऐसा अंदाज में हल कराने में अपना अहम किरदार अदा करे। कॉटन जीनर्स एसोसिएशन हरून आबाद के नौ मुंतखब सदर मियाँ इमरान और नौ मुंतखब जनरल सेक्रेटरी खालिद जावेद ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा है कि कॉटन जीनर्स ने हम पर एतमाद करते हुए हमें जीत से हमकिनार किया, जिसका हम तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं और ये अहद करते हैं कि हम अपनी यूनियन को दरपेश मसाइल के हल के लिए भरपूर कोशिशें करेंगे और मसाइल हल करेंगे। तकरीब के आखिर में मेहमानों को शायद दिया गया। लिया चौक आजम डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर काशिफ जब्बार के मुताबिक मिलावट माफिया के खिलाफ पंजाब फूड अथॉरिटी के क्रैकडाउन जारी। फूड सेफ्टी टीम की चक नंबर 452 सहारा चौक में मिल्क शॉप पर कार्रवाई। 1000 लीटर मिलावटी दूध मौके पर तल्फ कर दिया गया। कलेक्शन सेंटर मालकान को 15,000 रुपये जुर्माना आयद किया गया। टेस्ट के दौरान दूध में पानी की मिलावट पाई गई। डीजी पंजाब फूड अथॉरिटी दूध में फैट कुदरती गजाइत की कमी भी पाई गई। मोहम्मद आसिम जावेद मिलावट साबित होने पर सैकड़ों लीटर दूध तल्फ करके मालकान को भारी जुर्माना किया गया। बुनियादी गज़ा में मिलावट हरगिज़ बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मोहम्मद आसिम जावेद मिलावटी दूध के खरीदो फरोख्त रोकने के लिए दिन रात कार्रवाइयाँ जारी हैं। डडियाल की सियासी समाजी कारोबारी शख्सियत चौधरी रमज़ान की पोती चौधरी कदीर की बेटी और डिस्ट्रिक्ट काउंसलर चौधरी नवीद रमज़ान की भतीजी की शादी सियासी इज्तिमा की सूरत अख्तियार कर गई, जिसमें सियासी समाजी शख्सियात, वकला, सहाफ़ियों, डॉक्टर समेत कसीर तादाद में अवाम उन्नास ने शिरकत की। तफसीलात के मुताबिक डडियाल की कारोबारी शख्सियत चौधरी रमज़ान की पोती और चौधरी कदीर की साहबजादी की शादी इलाका अंदरहल के मुमताज़ शख्सियत मास्टर गुलतासिब के साहबजादे डॉक्टर आकिब गुलतासिब से इनाकात पजीर हुई। शादी की तकरीब सियासी इज्तिमा की सूरत अख्तियार कर गई, जिसमें वज़ीर हुकूमत अजहर सादिक, वज़ीर हुकूमत कासिम मजीद, वज़ीर हुकूमत यासिर सुल्तान, साबिक स्पीकर पंजाब असम्बली वासिक कयूम अब्बासी, जस्टिस रिटायर्ड मुनीर चौधरी, साबिक वज़ीर मसूद खालिद, साबिक उम्मीदवार असम्बली शुएब आबिद, चेयरमैन MDHA चौधरी मंशा, मशीर सदर रियासत बैरिस्टर करामत, मशीर सदर रियासत चौधरी खादम, चौधरी माजिद इस्माइल, कायम मुकाम चेयरमैन बल्दिया डडियाल वकार मीर, चेयरमैन म्यूनसिपल कमेटी चकसवारी नईम रुपयाल, साबिक उम्मीदवार असम्बली चौधरी आफ्ताब, असिस्टेंट कमिश्नर कलीम शाह, असिस्टेंट कमिश्नर सेमाब असलम, असिस्टेंट कमिश्नर यासिर बुखारी, मेहताब असलम, डिस्ट्रिक्ट काउंसलर बनारस शहरियार आसम, डिस्ट्रिक्ट काउंसलर चौधरी मुख्तार, डिस्ट्रिक्ट काउंसलर नंबरदार खालिद, डिस्ट्रिक्ट काउंसलर चौधरी परवेज, डिस्ट्रिक्ट काउंसलर हाफिज शकील, डिस्ट्रिक्ट काउंसलर अदनान शौकत, डिस्ट्रिक्ट काउंसलर कैसर शाह, डिस्ट्रिक्ट काउंसलर फारूक जरगर, साबिक उम्मीदवार असम्बली साइंस जुल्फकार, सदर तहसील प्रेस क्लब अंसर सदीक, साबिक सदर ख्वाजा मसूद, साबिक सदर अब्दुल शाहिद चौधरी समेत बेशुमार सियासी समाजी शख्सियात इज़्ज़त कारब ने तकरीब में शिरकत की। ठल से खबर शामिल करते हैं अपने नुमाइंदे सुल्तान अहमद भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक ठल ए सेक्शन थाने के हदूद बलोच कॉलोनी के रहायशी सोमरा बरादरी की मासूम बच्ची को मुबैना अगवा करने पर सोमरा और सबाया बरादरी का जरगा पटवारी शेर अली कंडरानी की सरबराही में हुआ। जिसमें सोमरों की मासूम बच्ची को अगवा करने का इल्जाम साबित होने पर गुलाम यासीन सबायू के ऊपर 6 लाख जुर्माना आयद किया गया, जबकि मुल्जिम गुलाम यासीन सबायू सारी रकम अदा करने के बाद फरियादी जमील सोमरू केस से दस्तबरदार होंगे। फतवा के बाद फरीकैन आपस से राजी हो गए हैं। ओकाड़ा से संजुनेद की रिपोर्ट के मुताबिक 5 साल से कम उम्र बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाने के लिए 5 रोज़ा मुहिम का इफ्तिताह कर दिया गया। मुहिम का इफ्तिताह डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद उमैर ने बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाकर किया। 5 रोज़ा मुहिम के दौरान 6 लाख से ज़ायद बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए जाएंगे। पोलियो कतरे पिलाने के 2700 टीमें ड्यूटी के फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। 5 साल से कम उम्र बच्चों को स्कूलों में भी फासली कतरे पिलाए जाएंगे। पोलियो कतरे पिलाने के लिए 2700 टीमें ड्यूटी के फ़राइज़ सर अंजाम देंगी। 5 साल से कम उम्र बच्चों को स्कूलों में भी फासली कतरे पिलाए जाएंगे। लारी अड्डो, रेलवे स्टेशन और बस स्टॉप पर भी टीमें। ओकाड़ा पोलियो मुहिम इफ्तिताह में 5 साल से कम उम्र बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाने के लिए 5 रोज़ा मुहिम का इफ्तिताह कर दिया गया। मुहिम का इफ्तिताह डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद उमैर ने बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाकर किया। 5 रोज़ा मुहिम के दौरान 6 लाख से ज़ायद बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए जाएंगे। बारे में बाज़ाब्ता तौर पे रेडीनेस मीटिंग होनी है, अभी डेली हमारा रिव्यू मीटिंग भी होगी, तो हमारी कोशिश होगी कि जो डेली के मसाइल हैं उनको शाम को हम देखें और अगले दिन हमारा दिन बेहतर हो।
پولیو نے پولیس نے پورا ایک باضابطہ طور پہ سیکیورٹی پلان ایشو کر دی ہے، اور جہاں پہ بھی کمی کوتاہی ہوگی ہم ان کی سپورٹ کریں گے۔ ایم این اے مختوم زادہ سید مصطفیٰ محمود کی میاں محمد اسحاق رائیں کے ہاں آمد، صادق آباد سے خبر شامل کریں گے جام طالب حسین ملنگی کی رپورٹ کے مطابق ایم این او چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی برائے توانائی پیٹرولیم ڈویژن مختوم زادہ سید مصطفیٰ محمود کی یونین کونسل بٹاوہن آمد، جہاں پر انہوں نے میاں محمد اسحاق رائیں کی جانب سے دیے گئے ظہرانے میں شرکت کی۔ دوران انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ملک میں 26 آئینی ترمیم کا قومی اسمبلی اور سینٹ سے بھاری اکثریت کے ساتھ منظور ہونا خوش آئند ہے۔ پیپلز پارٹی نے عوامی ترجمانی کرتے ہوئے نئی عدالتی اصلاحات کی منظوری میں اہم مثبت کردار ادا کیا ہے۔ ترمیمی بل کا تمام پروسیس جمہوری اور قانونی طریقے سے مکمل کیا گیا ہے اور اس آئینی ترمیم سے جمہوریت مزید مضبوط ہو گئی، قانون اور انصاف کا بول بالا ہوگا اور عام آدمی کو ریلیف ملے گا اور معیشت بھی ترقی کرے گی۔ موجودہ دور میں مہنگائی اب کم ہونا شروع ہو چکی ہے اور ملک زیادہ خوشحالی کی جانب گامزن ہو گیا ہے، اور نئے چیف جسٹس کی تعیناتی بھی میرٹ پر ہوئی۔ صدر آصف علی زرداری اور چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی بھرپور کوششوں سے ملک میں معاشی اور سیاسی استحکام آئے گا۔ پیپلز پارٹی اپنے منشور پر عمل درآمد جاری رکھے گی اور موجودہ اتحادی حکومت کے ساتھ مل کر ملک سے مہنگائی، بے روزگاری اور غربت کا خاتمہ کریں گے، اور عوام کی خوشحالی پیپلز پارٹی کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں نوشہرہ سے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد اظہر خان کی خصوصی احکامات کی روشنی میں مقدم خان ایس ڈی پی او کینٹ سرکل بذات خود میدان عمل میں جاری انسداد پولیو مہم کی سیکیورٹی کے متعلق سپاہ افسران کو ہدایات دے رہے ہیں۔ محمد علی خان ایس ایچ او تھانہ بدرشی بھی ان کے ساتھ موجود تھے۔ الرٹ ہو کر اپنی ڈیوٹی سر انجام دیں، موبائل فون کا استعمال ہرگز نہ کریں۔ خبر شامل کرتے ہیں سرگودا سے نواحی علاقہ نوابدہ چک میں 62 افراد کو نوجوان پر بے معنی تشدد، نوجوان کو باندھ کر 2 روز تک تشدد کا نشانہ بناتے رہے۔ نوجوان پر 62 ملزمان کے تشدد کی ویڈیو آن نیوز کو موصول فوٹیج میں ملزمان کو نوجوان پر تشدد کرتے اور ڈنڈے کے ساتھ لٹکتے دیکھا جا سکتا ہے۔ محمد یار کو علاقہ کے زمیندار نے ساتھیوں کی مدد سے اغوا کیا۔ اغوا کے بعد تشدد کا نشانہ بنایا جاتا رہا، نوجوان پر چوری کا الزام لگایا گیا تھا۔ پولیس کی سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ویڈیو پر فوری ایکشن کرتے شہری پر تشدد کرنے والے ملزمان گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزمان نے محمد یار نامی شخص پر تشدد کیا اور ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر وائرل بھی کی۔ جال چکیاں پولیس نے ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے باضابطہ قانونی کارروائی شروع کر دی ہے۔ گرفتار ملزمان کو قرار واقعی سزا دلوا کر متاثرہ شہری کو انصاف فراہم کیا جائے گا۔ شہریوں سے تشدد یا کسی قسم کی بدمعاشی ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی۔ شامل کرتے ہیں گھوٹکی سے ہمارے بیورو چیف ڈی ایم لشاری کی رپورٹ کے مطابق گھوٹکی قومی شاہراہ پر سرحد جہان پور کے مقام پر ٹرک اور وین میں خطرناک ٹکر، ٹرک اور وین کے ٹکر کے نتیجے میں ایک شخص جاں بحق جبکہ متعدد افراد شدید زخمی۔ مقامی ذرائع زخمیوں کو گھوٹکی اور میرپور ماتھیلو ہاسپٹل منتقل کیا گیا ہے۔ حادثہ تیز رفتاری کے باعث پیش آیا ہے۔ ذرائع کے مطابق گھوٹکی سے لے کر میرپور ماتھیلو تک قومی شاہراہ روڈ کا کام سست روی کا شکار ہے، جس کے باعث حادثہ روز کا معمول بن چکی ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔